पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा का बहुत बड़ा कारनामा है, जिसमें नुसरत भुट्टो का नाम भी मैं ज़रूर लेना चाहूँगी। ये जो है खबर को ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दिया है, और हमारा जो मकसद इस इदारे का कि ख़वातीन, जैसे मैंने आपसे कहा कि आसिफ अली ज़रदारी साहब ने प्रोग्राम को जब इम्प्लीमेंट किया, जब इसको मुतारिफ़ कराया, तो इसमें जो एक शर्त रखी जो मैं समझती हूँ कि वो इस प्रोग्राम की सबसे बड़ी खूबसूरती है कि जो घराने का हाउस होल्ड का जो बड़ा है, जो बेनिफिशरी है, वो एक खातून है। इससे ख़वातीन को एक बहुत जो है मजबूती उनके अंदर आई है। जैसे आप जानते हैं, मेरा अपना खैबर पख्तूनख्वा से है, बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जिसमें ख़वातीन को पीछे जाता है। हमारे मर्द इलाकों की और काफ़ी जगहों की, जब आप उनसे पूछते हैं कि आप कितने बच्चे हैं, तो आपको जब बच्चों की तादाद बताते हैं तो वो सिर्फ अपने बेटों का बड़े होते हैं। ये एक मसला था, लेकिन इस प्रोग्राम के तहत वो जो हज़ारों गुमनाम और जो फेसलेस औरतें थीं, जिन्होंने शायद कभी उनकी रजिस्ट्रेशन नहीं होनी थी, वो अब एक जो है नाम रखती हैं। वो हमारे जो है कौमी हमारा डेटा है, उसमें इंदराज उनका हो चुका है, उनकी एक पहचान है, उनका एक शनाख्ती कार्ड है। और इसी वजह से, क्योंकि हमारी जो शराइत हैं इसमें रजिस्टर होने के लिए, उसमें बे फॉर्म का भी होना बहुत ज़रूरी है, तो लोग अब बेटियों का भी जो है इंदराज करा रहे हैं, जो पहले नहीं कराते थे। ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है, और आगे चल के भी जो है नादरा के पास तो लोग शायद नादरा को फिरना पड़ता है, नादरा को जाना पड़ता है लोगों को रजिस्टर करने के लिए, लेकिन इस प्रोग्राम में लोग खुद आते हैं रजिस्टर होने के लिए, तो हम आधा काम शायद नादरा का भी कर रहे हैं। तो इस प्रोग्राम के काफ़ी सारे पहलू हैं, उससे आप क्योंकि मीडिया से वाकिफ, हमारा जो कैश ट्रांसफ़र है, जिसको हम अनकंडीशनल कैश ट्रांसफ़र कहते हैं, वो हर उस ख़ानदान के लिए जो हमारे साथ रजिस्टर हो जाता है, जो हमारे स्कोर पे पूरा हो जाता है, उसके अलावा उन्हीं ख़ानदान के बच्चों के लिए फिर वसीला तालीम के मद में भी जो है इसमें अदा करते हैं। और एक और इसमें जो आपको मैं पॉइंट बताऊंगी कि इसमें हम जो बच्ची है, अगर बच्ची पढ़ रही है, तो उसके मुकाबले में हम बच्चे के मुकाबले में, लड़के के मुकाबले में बच्ची के लिए पेमेंट ज़्यादा करते हैं, ताकि लड़कियां भी जाएं और लड़कियों में जो है तालीम का रुझान ज़्यादा पैदा हो। इसके साथ जी हमारा जो है बेनज़ीर नशो नुमा प्रोग्राम, काफ़ी सारे पाकिस्तान के ऐसे इलाके हैं जहाँ पे ग्रोथ का इशू है। बच्चे माएँ कमज़ोर हैं, इस वजह से बच्चे कमज़ोर पैदा होते हैं, और फिर जब ये कमज़ोरी बच्चों की जो जिस्मानी जो है नशोनुमा को भी असरअंदाज करती है, और ज़हनी नशोनुमा को भी उसमें जो है नुकसान पहुंचता है। तो ये प्रोग्राम जब बच्चा माँ के अभी पेट में होता है, तब से हम माँ को जो है सप्लीमेंट देना शुरू करते हैं। वो आके हमारे पास रजिस्टर है, हम उसको सप्लीमेंट देना शुरू करते हैं, और जब बच्चा पैदा हो जाता है तो फिर बच्चे के लिए भी सप्लीमेंट है, जो कि उसको आप 2 साल तक हम उसकी हैंड होल्डिंग करते हैं। उसको 2 साल तक जब बच्चा हो जाता है, तब तक हम माँ और बच्चे को कैश ट्रांसफ़र भी करते हैं, और साथ में हम ये खुराक भी मुहैया करते हैं। ये हमारा जो प्रोग्राम है, वर्ल्ड जो फूड प्रोग्राम है, इसके इश्तराक से हम ने जो है पूरे पाकिस्तान में इस वक्त चल रहा है। अभी जो हम एक नया इनिशिएटिव इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं, ट्रेनिंग प्रोग्राम है। आपको भी ये मालूम है कि इस वक्त पाकिस्तान का सबसे मसला जो है वो इसकी आबादी है, जो तेज़ी से बढ़ती रही है। इस वक्त वो हमारे लिए एक लाइबिलिटी है। बहुत सारे करोड़ों की तादाद में लोग हैं जो कोई काम पास हैं और वो बेरोज़गार हैं। तो इसी को जो हमारा लाइबिलिटी है, हम इसको एसेट बनाना चाहते हैं, ताकि यही हाथ जो कोई काम इस वक्त नहीं कर रहे, इनको एंगेज करें पॉजिटिवली, ताकि वो किसी न किसी हुनर में या किसी काम में लग कर
نہ صرف اپنے خاندان کے لیے ایک بہتر زندگی جو ہے وہ مہیا کر سکیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے لیے بھی ایک اچھی زندگی جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اسی سلسلے میں ہم اس کو جلد جو ہے لانچ کرنے جا رہے ہیں، اور اس میں ہماری جو بینیفیشری ہے وہ خود، یا اگر اس کا کوئی بچہ ہمارے ساتھ ٹریننگ میں کوئی جانا چاہتا ہے اس کو ہم انشاءاللہ وہ ٹریننگ کرا کے، یہ بیسیکلی ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ ہے۔ یہ ہماری وہ پرانی گھسی پٹی ہم سکلز نہیں کرائیں گے، ہم چاہتے ہیں کہ ایسے سکلز کرائیں جس طرح ہوٹل مینجمنٹ ہے، یہ ایک ایسا فن ہے جس کی ڈیمانڈ جو ہے پوری دنیا میں ہے۔ اس سلسلے میں ہم نے جو ہے اوورسیز فاؤنڈیشن کے ساتھ، آئی ٹی اپنی منسٹری کے ساتھ، سب کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں۔ پاکستان کی جتنے ادارے اس وقت فنی تعلیم دے رہے ہیں ان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ یہ پروگرام مرتب ہو رہا ہے اور انشاءاللہ یہ جلد لانچ ہو جائے گا۔ تو اس وقت دنیا میں جو ہے اسکلڈ لیبر کی ڈیمانڈ ہے، جو ہم پہلے پاکستان سے بھیجتے تھے لوگوں کو، تو وہ ہیومن ریسورس اب دنیا میں اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ہر ملک جو ہے جو ہمارے پاس ڈیمانڈ بھیجتا ہے وہ اسکلڈ لیبر کی بھیجتا ہے، اور اسکلڈ لیبر ود سرٹیفیکیشن۔ تو ہم سرٹیفیکیشنز کو بھی جو ہے انشور کر رہے ہیں کہ ہم جو ٹریننگ کرائیں اس سرٹیفیکیشن بھی جو انٹرنیشنلی اور لوکلی بھی جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہو۔ تو یہ جی جو باتیں ہم نے سامنے رکھی ہیں، ادارہ میں نے کہا کہ ماضی میں بہت کوشش کی گئی کہ اس کے نام کے اوپر جو ہے اس کو تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی، ایک پیرلل پروگرام کھڑا کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اس دنیا میں اگر سب سے جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ ڈس آنیسٹی کی جو بدترین فارم ہے وہ انٹلیکچول ڈس آنیسٹی۔ انٹلیکچول ڈس آنیسٹی کے ایک جس طرح میں اگزامپل دیتی ہوں کہ ہم سب نے اسکولوں میں پڑھا ہے نیوٹن کے گریویٹیشنل لاز، وہ آج تک کتنے وہ گزر گئی دہائیاں، لیکن وہ نیوٹن کے ہی لاز کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ اب ایک اس طرح سے انٹلیکچولی اب میں آج کہوں کہ جی نہیں وہ میرے فیملی کے کسی میرے پردادا نے یا میرے دادا نے یہ لا بنائے تھے، تو یہ انٹلیکچول ڈس آنیسٹی۔ تو اسی طرح ایک کسی کا ویژن ہے، کسی کا ایک خواب ہے، تو اس کے اس نام سے ہمیں جو ہے اس کی ہمیں احترام ہونا چاہیے، چاہے ہم کسی بھی پارٹی سے بلانگ کرتے ہوں۔ اور بی بی شہید جو ہیں وہ تو ایک مشعل راہ تھیں پاکستان کی خواتین کے لیے، ایک امید کی کرن تھیں پاکستان کے لوگوں کے لیے، اور جو ہے کی جو خوبیاں ہیں وہ ہم کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ تو ان کے احترام میں اگر ادارے کا نام جو ہے اور جو میں بالکل ان کا بنتا ہے کہ ان نام کے ساتھ جڑا رہے، اور انشاءاللہ یہ جڑا رہے گا۔ تھینک یو۔ چھوٹی سی دو باتیں آپ سے کہ آل اوور دیکھتے ہیں کس طرح سے ٹھیک جا رہی ہے، تھوڑا سا ڈیٹا میں چاہیے ہوگا کہ پورے ملک میں اس وقت کتنے بینیفیشریز ہیں، اور اسپیشلی گلگت بلتستان میں کتنے ہیں، اور یہ ڈیٹا جو ہے پچھلے دے اس پہ شروع میں ہوئی تھی کہ ڈیٹا صحیح نہیں ہے، سارا کیے گئے ہیں والے سے کوئی۔ دیکھیں اس وقت تو جو ہمارے پاس رجسٹرڈ خاندان ہیں بینیفیشریز پورے پاکستان میں وہ 93 لاکھ ہیں۔ اس سال ہمارا ٹارگٹ ہے کہ اس کو ہم 1 کروڑ تک پہنچائیں۔ چونکہ ایک ہماری بھی مجبوری ہے، جو اسکلز ٹریننگ کرانے کا ایک اور مقصد بھی ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو رجسٹرڈ خاندان ہے، اور آپ کے توسط سے میں بتاؤں گی کہ لوگ سر کرتے ہیں جو ہے پہ لگا ہوا ہے، جو بالکل یہ پروگرام اس طرح کے سوشل پروٹیکشن پروگرام ہے، ریاست ہے کہ اگر کا کوئی میں آپ کی پارٹی نہیں بڑھے، دیکھیں اگر خانہ جو نہیں
चांसेस जो गैप है, जो शॉर्टेज है उसके फंड्स की, वो हम कहीं उसका हाथ पकड़ के पूरा कर लेते हैं। इसका मकसद ये है कि वो जो उसकी इनकम के अंदर, जो उसकी आमदन के अंदर महंगाई की वजह से, कोई कुदरत की वजह से, किसी और वजह से वो गैप आ जाता है, तो हम रियासत वहाँ पे आए और रियासत वहाँ पे मदद करे। तो ये इसका मकसद है। और दूसरा हमारा जो स्किल्स ट्रेनिंग का मैं आपको बता रही थी कि हमारे पास जी गुंजाइश जो है इस वक्त, जो हमें फंड्स दिए जाते हैं इतने ही लोगों को बढ़ा के करोड़ कर लेंगे, लेकिन इस लोग ये जरा क्लैरिफाई कि स्किल डेवलपमेंट के हवाले से प्रोग्राम क्या इस तरह के इदारा कर दूं मैं, इदारा होगा फिर इदारे या फिर नहीं, इदारा अलग से पेश कर ले, इस प्रोग्राम रहे हैं के उसी के साथ कनेक्ट करना है। लेकिन जैसे पहले कहा कि डिमांड बेस्ड स्किल्स हमें चाहिए। हमने वो स्किल सीखी है जिसकी डिमांड है, निकलते ही हमें पता होगा कि इस बच्चे को काम मिल जाएगा। मैं इसी सिलसिले में हब गई थी बलूचिस्तान में, वहाँ इंडस्ट्रियल स्टेट है, वहाँ हमने वहाँ इंडस्ट्री जितनी है उनसे पूछा कि भाई आप किन फील्ड्स चाहिए। इसी तरह हम ओवरसीज फाउंडेशन के साथ बात कर रहे हैं कि आपको किस स्किल में लोग चाहिए, डिमांड चाहिए आपके। नेचुरली हुकूमत किसी मुल्क की जब आपसे भेजती है आपको, तो वो बताती है कि मुझे इस फील्ड में लोग चाहिए। तो इस वक्त जो दुनिया भर में डिमांड है वो होम केयरर्स की है। ये एक नई इस्तिलाह है, होम केयर। इसको पाकिस्तान में भी जो है इसकी डिमांड है, क्योंकि इस वक्त ज़िंदगी इतनी मसरूफ़ हो गई है कि घर में अगर कोई बीमार है, कोई बुज़ुर्ग है, उसका ख्याल कर, क्योंकि मियाँ बीवी काम पर जा रहे हैं और जो हमारे शहर के हैं उस जो है ये बड़ी कमी है, उनको वो ख्याल करने घर में नहीं है। 50,000 की डिमांड है, तो ये डिमांड भी हम कर सकते हैं। इसके लिए भी कोई बहुत आला तालीम होने की ज़रूरत नहीं है। 6 महीने की ट्रेनिंग का हम इन लोगों को भिजवा सकते हैं। जी बिल्कुल। वो मैं आपको फिर हम दे देंगे, हमारे से आप ले लीजिएगा जो फिगर्स। अगर में मैं गलत नहीं होना चाहती तो हम प्रॉपर हमारे जो यहाँ डायरेक्टर साहब हैं वो आपको दे देंगे। तो जीबी में कितने क्या कहते हैं, 1 लाख अच्छा चले 1 लाख है पाकिस्तान के में 34,000 प्लस नहीं, तो 1 लाख तो डाउन एरिया तहसील में लोग रहे, मतलब खानदान जो है। तो प्लान कोई है पाकिस्तान के अंदर मजीद बढ़ाने? इस सिलसिले में अब डायनामिक रजिस्ट्रेशन शुरू किया है। पहले है ये दूर दराज इलाकों में अपनी भेजते हैं कि जो लोग दूर होने की वजह से नहीं आ पाते, यहाँ रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाते, तो उनके लिए हम आसानी पैदा करें। और हमने स्किल्स प्रोग्राम भी इसीलिए शुरू किया है कि इन खानदानों को जो हमारे पास ऑलरेडी हैं, इनको एक बेहतर ज़िंदगी दे के वो इस प्रोग्राम से जब एग्जिट होंगे तो नए आने वालों के लिए भी मज़ीद जगह बन जाएगी। इदारे के ऊपर सवालात उठते रहे हैं और इसका ये है कि एक इंक्वायरी हो गई और पता चला कि यहाँ तो 17 ग्रेड 18 ग्रेड के ऑफिसर्स भी तनख्वाह ले रहे हैं, तो उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी आज तक मीडिया के सामने? देखिए ये मैं उसका आपको जवाब दूंगी। देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इदारे बनाने पे यकीन करती है, इदारे तबाह करने पे यकीन नहीं करती। ये इदारा बड़ी मुश्किल से बना है और इस वक्त ये जो दुनिया के ममालिक हैं वो इसको रेप्लिकेट कर रहे हैं, वो इसको देख रहे हैं। कुछ तो इसमें अच्छा होगा ना कि इंटरनेशनली इसको अक्लेम मिल रहा है। लेकिन मैं बड़े अफसोस से कहूँगी कि पिछली हुकूमत के दौरान, देखिए हर इदारे में कोई ना कोई मसला, लेकिन उसको पोलिटिसाइज नहीं करना चाहिए। पिछले दौर में हुकूमत में इसको पोलिटिसाइज किया गया। 8 या 8.5 लाख लोगों को किया कि ये जी, और आपको पता है वो किन वजूहात पे निकाले गए? कभी आपने इस पे गौर किया है? इस पे निकाला गया कि इसका पासपोर्ट क्यों है। अब आपको पता है कि हमारे बहुत सारे, और इसने उम्रा क्यों किया है।
بھئی عمرہ تو اکثر لوگ جو ہیں جو صاحب حیثیت ہوتے ہیں وہ کسی غریب کو بھیج دیتے ہیں کہ آپ میرے والد کی جگہ یا میری والدہ کے ثواب کے لیے یہ عمرہ کر لیں. ارجنٹ شناختی کارڈ جس نے بنایا اس کو بھی نکال دیں. پھر اس وقت ہماری پالیسی نہیں تھی کہ سرکاری ملازم اس میں شامل نہیں ہو سکتا. اب سرکاری ملازم میں گریڈ 4 بھی آتا ہے, سرکاری ملازم میں گریڈ 1 کا بھی ملازم آتا ہے. اب وہ اس وقت انہوں نے رجسٹریشن کی اپنی, اور کوئی خلاف قانون نہیں کی کیونکہ اس وقت پالیسی نہیں. اب ہم نے پالیسی بنائی ہے کہ سرکاری ملازم نہیں ہو. لیکن اس پروگرام کو اتنا اچھالا, اتنی اس کی تشہیر کی گئی فلور آف دا ہاؤس پہ. دیکھیں آپ کے سامنے سب سے بڑا جو اگزامپل پڑا ہوا ہے وہ یہ پڑا ہوا ہے کہ ایک کسی حضرت کا جو ہے نا وہ اٹھے, انہوں نے پاکستان کی ان کی جیلی ہوا تھا نا آپ, اور اس کا پھر پاکستان کو کتنا بڑا نقصان اٹھانا پڑا. آپ کو اس کا اندازہ ہے کتنے ہمارے جو ہیں پائلٹس جو باقی ایئر لائنز میں کام کرتے تھے ان کو بھی نکال دیا ان ایئر نے کہ آپ کا تو وزیر کہہ رہا ہے کہ آپ کی ڈگریاں چلی. تو دیکھیں ہر آپ سے یہی کہہ رہی ہوں ٹرانسپیرنسی کی کوشش کرتے ہیں, اور اسی سلسلے میں جو ہے اب بینکس کے ساتھ معاہدہ کیا ہے کہ بجائے بینک کو مونوپلی ختم کر رہے ہیں بینک کو اس کے, بلکہ ہم یہ کوشش کر رہے ہیں اسٹیٹ بینک ہماری پاکستان صاحب سے جب میں ملاقات پہلی یہ ڈالنے کے بعد تو انہوں نے مجھے کہا کہ اس میں ٹرانسپیرنسی چاہیے, جو اس کا حق کو کٹو غیر ملنا چاہیے اور عزت کے ملنا چاہیے. بلاول صاحب کی بھی ہے, یہی جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب ان کی بھی ہے. ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ, لیکن ہم اس کو پولیٹیسائز نہیں کریں گے, اس طریقے سے نہیں کہیں گے. اور اس کا نقصان یہ ہوا جو آپ نے پچھلے دور میں اس کو پولیٹیسائز کیا کہ برٹش گورنمنٹ جو تھی وہ ایک گرانٹ دیا کرتی تھی, قرضہ نہیں گرانٹ دیا کرتی تھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو. سالانہ 20 جو ہے 20,000 نہیں پاؤنڈز دیتے تھے, 20 ملین پاؤنڈز 20 ملین پاؤنڈز برٹش گورنمنٹ آپ کو دیتی تھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ایز اے گرانٹ. یہ جب آپ نے یہاں کہانی شروع کی, ان کے پارلیمنٹ میں قصہ چلا گیا, انہوں نے کہا جی یہ تو سارا یہ جھوٹ بولتے ہیں, تو یہ وہ پیسے تب کے بند ہیں جو غریب لوگوں کا حق تھا, پاکستان کے غریب لوگوں کو ملنا تھا, وہ آج تک بند ہیں. تو یہ نقصان ہوتا ہے ہر بات میں جو ہے نا اس کو پولیٹیسائز کرنے کا. تھینک یو.